रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल फरमाते हैं, सजदों से तेरे क्या हुआ सदियाँ गुज़र गईं। सजदों से तेरे क्या हुआ सदियाँ गुज़र गईं। दुनिया तेरी बदल दे वो सजदा तलाश कर। ईमान तेरा लुट गया रहज़न के हाथों से। ईमान तेरा लुट गया रहज़न के हाथों से। ईमान तेरा बचा ले वो राहबर तलाश कर। करे सवार ऊँट पर अपने ग़ुलाम को। करे सवार ऊँट पर अपने ग़ुलाम को। पैदल ही खुद चले वो आका तलाश कर। रामा डॉक्टर मोहम्मद इकबाल ने ये सोच कौम को दी कि वो खुदा ताला के सामने सजदा रेज़ हों और नीज़ ये कि इसी में ही उसी की निजात है। हमारा आज का मौजू है सूरत आल इमरान। सूरत आल इमरान के मज़ामीन से तारुफ़ हासिल करेंगे, नीज़ ये कि इसके फ़ज़ाइल जानेंगे। कुरान पाक में अल्लाह ताला कहते हैं कि जब अल्लाह ताला ने दुनिया तख्लीक की तो साल के 12 महीने का तयन उसी दिन से हो गया था। इनमें से 4 हुर्मत वाले महीने हैं। तुम इन महीनों में किसी पर जुल्म ना करना। वो कौन कौन से 4 महीने हैं हुर्मत वाले और जो पाबंदियाँ आयद हैं कि तुम किसी पर जुल्म ना करो, ज़्यादती ना करो, बल्कि अफजल काम अजर का है और माफ़ करने का है। खाना काबा सबसे पहले तो फरिश्तों ने बनाया था ज़मीन पर। ज़िलक़द, ज़िलहज और उसके बाद मुहर्रम, रजब, ये 4 महीने हैं जो कि अफजल माने जाते हैं, क्योंकि जब से ज़मीन आसमान बनी थी अल्लाह ताला का घर भी बन गया था। जुल्म, कत्ल गारत, चोरी नहीं करोगे इन महीनों में ख़ास तौर पे। हराम का मतलब है इज़्ज़त वाला महीना। मुहर्रम अल हराम जिसे कहा गया है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये महीना अल्लाह का महीना है, इज़्ज़त वाला महीना है, नेकियों का अजर मिलता है और जो रोज़ा रखते हैं और सब्र करते हैं। इस एक दिन का रोज़ा तुझे पूरे साल के गुनाह माफ़ करने के लिए काफ़ी है। हज़रत ईसा के मौजज़ात सूरत आल इमरान में बताए गए हैं कि अल्लाह ताला ने ईसा अलैहिस्सलाम को किताब दी, हिकमत दी और तौरात और इंजील की समझ अता फरमाई। ईसा अलैहिस्सलाम तौरात और इंजील को समझते थे, जानते थे, तालीम देने वाले थे और अल्लाह ताला तालीम ख़ुद भी देता है। वो रसूल होगा बनी इसराइल की तरफ। हर रसूल जो पहले आएगा, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में इस्लाम पहुंच चुका था। हज़रत उमर का ज़माना था। आज ही हुक्मरान भी अपनी तकरीर में हज़रत उमर के दौरे हुकूमत की मिसाल देते हैं। जब कोई मुसलमानों पर जुल्म कहीं होता है, मसलन फ़लस्तीन में, कश्मीर में, तो लोग कहते हैं कि जब पहले मुसलमानों पर जुल्म होता था तो फरिश्ते उतरते थे, अब क्यों नहीं उतरते। तो एक साजा ने इसका बड़ा खूबसूरत जवाब दिया। उन्होंने कहा कि फरिश्ते तो आज भी नाजिल होते हैं, मगर वो ढूंढ कर चले जाते हैं कि ऐसे मुसलमान किधर हैं जो वाकई मुसलमान कहलाने के लायक होते हैं। और सूरत आल इमरान में 48 से 51 में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का वाक़या है कि जब वो जवान हुए तो उन्होंने कहा कि एक निशानी तुम्हारे रब की तरफ से अल्लाह के अज़न से लेकर आया हूँ। बेशक मैं बनाता हूँ तुम्हारे लिए मट्टी से परिंदे, फिर मैं फूंक मारता हूँ इसमें तो वो परिंदा हो जाता है अल्लाह ताला के हुक्म से ज़िंदा। सूरत आल इमरान में आयत 77 से 84 में वादा खिलाफ़ी पर अल्लाह के 5 अज़ाब का जिक्र किया गया है। आयत नंबर 77 में अल्लाह ताला से आहद तोड़ने की सज़ा बताई गई है। सूरत आल इमरान में 85 से लेकर 92 तक
توبہ کس طرح تمام گناہوں کو مٹا دیتی ہے، یہ بیان فرمایا گیا ہے۔ سورۃ آل عمران میں 119 سے 129 تک جنگ احد صرف ایک حکم نہ ماننے کی سزا ہے۔ سورۃ آل عمران میں 103 سے 110 تک مسلمانوں کا مقصد حیات کیا ہے، یہ بتایا گیا ہے۔ پھر 93 سے 103 تک بیت اللہ کی طرف تعمیر کب ہوئی، کیسے ہوئی، یہ بتایا گیا ہے۔ پھر 51 سے 61 تک ملائل موسیٰ کا آسمان پر اٹھانا۔ پھر 130 سے 136 تک گناہوں کے بعد استغفار، تمام گناہوں کی معافی۔ پھر 34 سے 47 تک حضرت موسیٰ اور حضرت مریم کی ولادت کا بتایا گیا ہے۔ سورۃ آل عمران یہ 200 آیات پر مشتمل ہے اور مدنی صورت ہے، یعنی ہجرت مدینہ کے بعد نازل ہوئی۔ سورۃ آل عمران اس کا نام اس لیے پڑا کیونکہ حضرت مریم کے والد کا یہ نام تھا۔ ان کے والد مسجد اقصیٰ کے امام تھے۔ اس سورہ میں ان کی اہلیہ کی دعا کا بھی ذکر ہے، جس دعا کی قبولیت کے نتیجے میں حضرت مریم پیدا ہوئی تھیں۔ مختلف مقامات پر 6 جگہ پر توحید کا دعویٰ کیا گیا ہے۔ اس کے بعد 2 نقلی اور 4 اصلی دلائل پیش کیے گئے ہیں۔ اس سے دعویٰ توحید کو ثابت کرنا مقصود تھا۔ سورۃ فاتحہ میں ان 2 قوموں کا ذکر ہے جو کہ گمراہ تھیں، ایک یہود کا ذکر تھا اور ایک ضالین یعنی کہ نصارہ کا ذکر تھا۔ سورہ بقرہ کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایسی ہدایات دی تھی جو کہ منصب الہی میں یعنی یہود ہے، اور مغضب الہی یعنی یہود ہے، اگر وہ ان کے فاتحین جو کہ بقرہ کے اندر ہیں اس کا فالو کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کے محبوب بن سکتے تھے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے مناظرہ کرنے کے لیے ایک عیسائی کا 7 رکنی وفد آیا تھا، تو ان میں سے جو ان سے گفتگو کی گئی تو اس مناظرے کے نتیجے میں 89 آیتیں اس مناظرے سے نتیجے میں نازل ہوئیں۔ اللہ تعالیٰ نے 80 to 90 آیتیں یعنی کہ 10 آیتیں اس مناظرے کے نتیجے میں نازل کی۔ جہاں تک اس کے فضائل و فوائد کا تعلق ہے تو ساری زندگی خدا کے سامنے سجدہ دیں، مرتے وقت تک ایمان منصب نصیب نہ ہو، اگر کوئی اس کی تلاوت کرتا ہے تو خاتمہ ایمان پر نصیب ہوتا ہے۔ یہ یقینی بات ہے کہ اگر کسی شخص کی کوئی قیمتی چیز گم ہو جائے تو اس کی تلاوت کرے تو وہ چیز مل جاتی ہے۔ یہ کہ سورہ آل عمران میں اسم اعظم کا بھی ذکر ہے۔ سورۃ آل عمران کے حوالے سے آتا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 2 قطارے پرندوں کی یا 2 صائبان اپنے پڑھنے والوں کے لیے سفارش کریں گے، نور ثابت ہوں گے، ان کے لیے سایہ ملے گا۔ سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران یہ 2 نور جیسے ثابت ہوں گے۔ نیز یہ کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ قیامت کی روز قرآن مجید لایا جائے گا اور جو لوگ قرآن پاک پر عمل کرتے تھے وہ لائے جائیں گے۔ سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران آگے ہوں گے۔ اس کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں صورتوں کی 3 مثالیں دیں۔ وہ 2 صورتیں بادلوں کے 2 ٹکڑوں کی مانند ہوں گی، سایہ دیں گی، 2 کالے رنگ کی چھتریاں ہوں گی اور روشنی چمک رہی ہوگی، اور 2 قطاریں پرندوں کی ہوں گی اور وہ اپنے صاحباں کی طرف جائیں گی۔ ایک بخاری شریف کی روایت ہے کہ سورہ آل عمران 190 سے لے کے 200 تک یعنی کہ 10 آیات، ان آیات کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم رات کو تہجد میں جب اٹھتے تو فوراً گھر سے باہر نکلتے اور آسمان کی طرف دیکھ کر ان آیات کو پڑھتے، حتیٰ کہ سورۃ آل عمران کے خاتمے تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو پڑھتے رہتے اور آسمان کی طرف دیکھتے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ واقعہ بیان کیا ہے، جو کہ اس کے راوی ہیں، کہ میں ایک رات نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سویا تھا۔ وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم رات کو اٹھے اور تہجد میں ان آیات کی تلاوت کی۔ ان آیات کو اللہ کے رسول نے باہر نکل کر آسمان کی طرف دیکھ کر ان آیات کو پڑھا اور تہجد میں ان کو ادا کیا۔
واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.